मेरी बीवी पे बीमारी हैवी हुई। मैंने इलाज करवाना शुरू किया, कोई आराम नहीं आया। कभी वो बेहोश हो जाती थी, कभी वो डर जाती थी, पता नहीं कि अजीब अजीब आवाज़ें निकालती थी। मैं वो शाह जी के पास ले गया इसको। उन्होंने मुझे बताया कि ये इसके ऊपर काला जादू होता है। ये मेरी वालदा के कहने पे मेरे साथ समझ लें कि उन्होंने मेरे ऊपर बदमाश मुसल्लत कर दिया था। गली में अपने दरवाजे के सामने मोटरसाइकिल अपना साफ कर रहा था। ये जो बिलाल नामी बंदा है, इसने मुझे गाली गलौज की और मैंने इसको पूछा, भाई तुम्हें क्या मसला है? इसके साथ इसने झगड़ा करना शुरू कर दिया। इस मामले के फ़ौरन बाद इन्होंने मेरे घर पर हमला किया है, जिसकी मेरे पास वीडियो भी मौजूद है। तो ये दोनों मियाँ बीवी जो मेरी वालदा ने मेरे ऊपर मुसल्लत किए हुए हैं, ये दोनों मुझे हरासा कर रहे थे, मुझे जान से मारने की कोशिश कर रहे थे। और बाद में इन्होंने परिया इकट्ठी की, बंदे इकट्ठे किए। जैसे ही इसने परिया इकट्ठी की है तो बात होनी शुरू हुई है। इसके पास कोई बात नहीं थी करने को। तो इसको मैंने बोला, अगर तुम्हारे पास कोई बात है तो वो सबूत दो। इधर कहते हैं 1 घंटे का मुझे टाइम चाहिए, 1 घंटे के बाद मैं सबूत भी दूंगा और राजीनामा भी कर लेंगे। 1 घंटे के बाद ये जाके दरखास्त दे आया मेरे ऊपर। दिन 2 दिन 1 दरखास्त दी, 2 दरखास्त दी, 3 दरखास्त दी। जैसे जैसे टाइम गुजरता गया ये बेबुनियाद दरखास्तें मेरे ऊपर देता रहा है। मेरे पास परिया की वीडियो मौजूद है। गली में ये जो इसने हमला किया है वो वीडियो मेरे पास मौजूद है। उसमें इसका बाजू बिल्कुल ठीक है। DPO गुजरात, RPO गुजरांवाला मैडम मरियम नवाज साहिबा, इनसे मेरी अपील है, दरख्वास्त है, लिहाजा इंसाफ किया जाए, मेरी दाद रसी की जाए, मेरिट पर तफ्तीश की जाए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं राजा उमर और आप देख रहे हैं न्यूज़ की दुनिया HD। नाजरीन, मैं इस वक्त मौजूद हूं मोहल्ला कुदरताबाद, जो कि थाना शाहीन की हदूद में आता है, और मेरे साथ मौजूद है मोहम्मद नज़ाकत। इनका कहना है कि इनके करीबी रिश्तेदार इन पर काला जादू करवा रहे हैं और चंद रोज़ कबल इनके साथ उन्होंने लड़ाई भी की और इन पर तशद्दुद भी हुआ, इनके घर पर हमला भी हुआ और उल्टा इन्हीं पर ही दरखास्तें दे दी गई। इनका ये कहना है कि इन्होंने तो इंसानी हमदर्दी की बिना पर इनको इग्नोर किया, लेकिन उन्होंने इनको बिला वजह तंग करने का ठेका उठा रखा है। और एक शख्स ऐसा मौजूद है जो कि इनको बिलतरतीब 7-8 माह से मुसलसल परेशान कर रहा था, जिसने उस दिन इनके घर पर आकर इन पर हमला किया। तो ये मामला किस तरह से वकूअ पज़ीर हुआ है, हम जानते हैं मोहम्मद नज़ाकत से। जी मोहम्मद नज़ाकत, क्या कहते हैं, क्या मामला है? जी, मेरा नाम नज़ाकत अली है। मैं शाहीन चौक के साथ मोहल्ला कुदरताबाद का रहायशी हूँ। ये मसला ऐसे है कि आज से तकरीबन 2 साल कबल मैं ना अचानक बीमार होना शुरू हो गया। मेरे पूरे जिस्म पे निशान आने शुरू हो गए। जब निशान आने शुरू हो गए तो उसके बाद ज़ख़म बनने शुरू हो गए उन निशानों के ऊपर। तो उन ज़ख़मों में से खून निकलना शुरू हो गया। डॉक्टर के पास गया, मेडिसिन ली, टेस्ट वगैरह करवाए, कोई बीमारी समझ नहीं आई। डॉक्टर खुद परेशान था, ये कैसी सूरत हाल है। फिर अचानक मैं घर में बैठा हुआ था और मुझे ना खून निकल रहा था और मैं डर रहा था बहुत ज़्यादा। फिर मैंने शाह जी से रब्ता किया, उनके पास गया, दामशम करवाया। उन्होंने बताया मुझे कि ये बहुत ज़्यादा मामला बिगड़ गया हुआ है, यानी बहुत ज़्यादा हाई लेवल का इल्म कर रहे हैं। तो उन्होंने हर दामशम मुझे करते रहे, मुझे दवाई से नहीं दम से आराम आ गया था, ठीक है ना। लिहाजा उसके निशान पूरे जिस्म में मेरे मौजूद हैं। ऐसे ऐसे तकरीबन 1 साल गुजरता गया। 1 साल के बाद मेरी शादी हो गई। शादी के बाद जब मेरी बीवी पे बीमारी हैवी हुई, मैंने इलाज करवाना शुरू किया, कोई आराम नहीं आया। कभी वो बेहोश हो जाती थी, कभी वो डर जाती थी, पता नहीं कि अजीब अजीब आवाज़ें निकालती थी। मैं वो शाह जी के पास ले गया इसको। उन्होंने मुझे बताया कि ये इसके ऊपर काला जादू होता है। उसके एवज उन्होंने मुझे नाम भी बताया, फ़लाँ फ़लाँ औरत तुम्हारे ऊपर काला जादू करवा रही है। फिर मैं वापस आया, दाम शाम करवा के खैर उसको आराम आ गया, लेकिन मामला मज़ीद बिगड़ता गया। मैंने जब घर आया तो अपनी मतरेई वालदा के पास गया,
تو میں نے بات کی، منت سماجی کی، یعنی مجھے معاف کر دو، اگر کوئی غلطی بھی میں نے کی ہے تب بھی میں معافی مانگتا ہوں۔ تو اس کے بعد مزید کام خراب ہونا شروع ہو گیا، مزید اس نے علم زیادہ کرنا شروع کر دیا۔ یہ ایک بلال نامی لڑکا ہے، ہمارے محلے کا، یا محلے قدرت آباد کا رہائشی ہے، میرا دوست ہے۔ اس نے ریکویسٹ کی کہ مجھے مکان چاہیے۔ میں نے اس کو بولا ہمارے پاس مکان ہے، میری والدہ کا مکان ہے، وہ خالی ہے، تو آپ کو دے دیتے ہیں۔ میں نے اس کو مکان دے دیا۔ اس نے 2 ماہ بعد ریکویسٹ کی مجھے 50,000 روپیہ چاہیے۔ میں نے نیکی کے طور پہ اس کو 50,000 روپیہ بھی دے دیا، اس نے مجھے واپس کر دیا۔ لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا گیا، یہ میری والدہ کے کہنے پہ میرے ساتھ، سمجھ لیں کہ انہوں نے میرے اوپر بدمعاش مسلط کر دیا تھا۔ میں نے مزید ان کی منت سماجی کی کہ مجھے معاف کیا جائے، ٹھیک ہے۔ تو یہ بلال نامی لڑکا اس کے بعد مزید میرے اوپر ہیوی ہونا شروع ہو گیا۔ کے ساتھ کس طرح حاوی ہوتا اور آپ کو کیا کہتا ہے؟ یہ رستے میں گزرتا تھا، گالی گلوچ نکالتا تھا، دھمکیاں دیتا تھا۔ ایک واقعہ ایسا ہے، اس نے مجھے دھمکی دی ہے، میرے دوست کچھ آئے ہوئے تھے میری طرف کام کے سلسلے سے، تو یہ مجھے کہتا ہے اپنا میں تجھے پوچھ لیتا ہوں، تمہارا میں نے بندوبست کیا ہوا ہے، تم ٹینشن نہ لو۔ وہ جیسے ہی اس نے یہ دھمکی لگائی ہے، میں امن پسند بندہ ہوں، تو میں نے اس کا کوئی جواب نہیں دیا۔ تقریباً 10 دن گزرے، میں اپنی گلی میں اپنے دروازے کے سامنے موٹر سائیکل اپنا صاف کر رہا تھا۔ یہ جو بلال نامی بندہ ہے، یہ حسب سابق جیسے یہ کرتا تھا، اس نے مجھے گالی گلوچ کی، اور میں نے اس کو پوچھا بھائی تمہیں کیا مسئلہ ہے، بتاؤ آج مجھے۔ تو یہ اپنا میرے ساتھ اس نے جھگڑا کرنا شروع کر دیا، میرے اوپر ہیوی ہو گیا۔ میرا بھائی چھت پہ چہل قدمی کر رہا تھا، اس دوران اس کو آوازیں آئی، وہ نیچے آیا، اس نے میری جان بچائی اور یہ معاملہ رفع دفع کیا۔ اس کے بعد مزید اس کی بیوی، جو اس کا نام فاہرہ ہے، وہ اور یہ بلال دونوں میرے دروازے پہ اینٹ روڑے مار رہے تھے، پتھر وغیرہ، ساتھ میں اس کی بیوی اور یہ، یعنی کہ اس معاملے کے فوراً بعد انہوں نے آپ کے گھر پر حملہ کیا اور باقاعدہ پلاننگ کر کے آئے یہ لوگ؟ اس معاملے کے فوراً بعد انہوں نے میرے گھر پر حملہ کیا ہے، جس کی میرے پاس ویڈیو بھی موجود ہے۔ تو یہ دونوں میاں بیوی جو میری والدہ نے میرے اوپر مسلط کیے ہوئے ہیں، یہ دونوں مجھے ہراساں کر رہے تھے، مجھے جان سے مارنے کی کوشش کر رہے تھے، میرے پاس ویڈیو موجود ہے۔ اس کے بعد جو ہے کیا ہوا؟ اس کے بعد جب یہ حملہ کر بیٹھے اور بعد میں انہوں نے پریا اکٹھی کی، بندے اکٹھے کیے، جیسے ہی اس نے پریا اکٹھی کی ہے تو بات ہونی شروع ہوئی ہے۔ اس کے پاس کوئی بات نہیں تھی کرنے کو، تو اس کو میں نے بولا اگر تمہارے پاس کوئی بات ہے تو وہ ثبوت دو ادھر۔ تو ثبوت کے عوض یہ کہتا ہے 1 گھنٹے کا مجھے ٹائم چاہیے، 1 گھنٹے کے بعد میں ثبوت بھی دوں گا اور راضی نامہ بھی کر لے گے۔ 1 گھنٹے کے بعد یہ جا کے درخواست دے آیا میرے اوپر، اور اس کے بعد جیسے جیسے ٹائم گزرا، 1 دن 2 دن، 1 درخواست دی، 2 درخواست دی، 3 درخواست دی، جیسے جیسے ٹائم گزرتا گیا یہ بے بنیاد درخواستیں میرے اوپر دیتا رہا ہے۔ یہ شکیلہ پروین جو میری والدہ ہے، اس کے کہنے کے اوپر، جو اس نے میرے اوپر یہ مسلط کیے ہوئے ہیں۔ آپ نے جیسے بتایا کہ آگے بھی کئی بار آپ کو دھمکیاں لگاتا رہا ہے، آیا کہ آپ نے تب کبھی کوئی قانونی چارہ کوئی نہیں کی کبھی؟ میں ایک امن پسند بندہ ہوں، ٹھیک ہے، مزدوری کرتا ہوں، محنت کرتا ہوں، میری ہر بار یہی کوشش رہتی ہے بس وقت گزر جائے، وقت گزر جائے۔ لیکن اس نے مزید اب مجھے تنگ کیا ہے، بے بنیاد درخواستیں دی ہے۔ اس وجہ سے ابھی میں قانون کا سہارا لیتے ہوئے کہہ رہا ہوں کہ اس معاملے کی تفتیش کی جائے، میری داد رسی کی جائے۔ یہ جو بلال نامی لڑکا ہے، یہ جیسے ہی میں گھر سے نکلتا ہوں، پتہ نہیں اس کو کون کال کر دیتا ہے، کون اس کو بتاتا ہے، یہ لڑکے لے کے میرے پیچھے پیچھے آ جاتا ہے۔ میں گھر سے جب بھی باہر نکلتا ہوں تو یہ مجھے گالی گلوچ بھی کرتا ہے، نازیبا الفاظ بھی استعمال کرتا ہے، مجھے تیش دلانے کی کوشش کرتا ہے، یعنی کسی طریقے جھگڑا ہو ہمارا اس کے ساتھ۔ اس کے پیچھے سب جو کیا در ہے وہ شکیلہ پروین کا ہے، جو میری مترئی والدہ ہے۔ اگر میری جان کو کوئی نقصان ہوتا ہے تو اس کا ذمہ دار بلال نامی لڑکا اور اس کی بیوی فاہرہ اور جو میری مترئی والدہ ہے شکیلہ پروین، یہ تینوں ملوث ہیں اس میں۔ اچھا، آپ کو یہ خلاف جو پہلی درخواست ہے وہ کس کی جانب سے دی گئی؟ جو میرے خلاف پہلی درخواست ہے وہ جھگڑا میرے ساتھ بلال نے کی ہے، لیکن میرے اوپر پہلی درخواست ہے جو وہ میری مترئی والدہ ہے جو شکیلہ پروین نامی، اس نے دی ہے۔ اچھا، اس کے بعد دوسری درخواست جو ہے وہ آپ کے خلاف جو ہے بلال نے دی ہے، جس میں کہ اس نے موقف اختیار کیا ہے کہ آپ نے اس کو یعنی کہ زدو کو کیا اور اس کے بازو پر زخم آئے ہیں،
उस हवाले से क्या कहते हैं? उस हवाले से मेरे पास परिया की वीडियो मौजूद है, गली में ये जो इसने हमला किया है वो वीडियो मेरे पास मौजूद है। उसमें इसका बाजू बिल्कुल ठीक है, सब कुछ इसका ठीक है। जब एक दरख्वास्त शकीला परवीन ने दी है, झगड़ा इसने मेरे साथ किया है, फिर 2 दिन निकाल के इसने दूसरी दरख्वास्त दे दी है अपने बाजू पे पट्टी बांध के। शायद कोई इसने जख्म किया है या नहीं किया, वो उस चीज़ का मेरे पास कोई इल्म नहीं। आपने भी इसके खिलाफ दरखास्त दी हुई है, उसमें आपने क्या मौक़िफ़ अख्तियार किया है? उसमें मौक़िफ़ मैंने यही सारा इख्तियार किया है कि ये 2 साल से मेरे पीछे लगे हुए हैं। मेरे पास वीडियो एविडेंस भी मौजूद है जिसकी बिना पे इसने मेरे ऊपर मुसल्लत किए हुए हैं, बिलाल नामी लड़का और इसकी बीवी फाहरा। तो मैं कई बार इनका मिन्नत समाजी कर बैठा हूँ, मुझे माफ़ कर दे, मेरी जान छोड़ दे, मैं मेहनत मजदूरी करके अच्छा गुजर बसर कर रहा हूँ। मेरे वालिद साहब बरौन मुल्क मौजूद हैं, वो सऊदी अरब में मौजूद हैं, तो पैसे तो आपको वो भेज देते हैं, सारे के सारे आपको भेज देते हैं। मेरा उनसे भी कोई तकाजा नहीं, मैं खुद मेहनत मजदूरी करने वाला हूँ। फिर भी मेरे साथ आप इस तरह क्यों करते हैं, मुझे जान से मारने की कोशिश क्यों करते हैं, ये सब कुछ क्यों कर रहे हैं? ठीक है, ये सारा मामला है, इसकी वजह से इसने सब कुछ करना शुरू की है। अभी आपका आला हुकाम से क्या मुतालबा है? आप DPO गुजरात, RPO गुजरांवाला मैडम मरीम नवाज साहिबा से क्या मुतालबा करते हैं? मेरा अपना DPO गुजरात, RPO गुजरांवाला मैडम मरीम नवाज साहिबा, इनसे मेरी अपील है, दरख्वास्त है, लिहाजा इंसाफ किया जाए, मेरी दाद रसी की जाए, मेरिट पर तफ्तीश की जाए। जी नाज़रीन, आपने देखा कि मोहम्मद नज़ाकत ने अपनी तमाम रूदाद आपको सुनाई और इनकी दरख्वास्त जो इनकी जानिब से दी गई थी उसकी वजह से इनको थ्रेड करने के लिए, प्रेशराइज करने के लिए 2 दरखास्तें और उसने दे दी। इन्होंने आला हुकाम से मुतालबा किया है कि इनकी दाद रसी की जाए और मेरिट पर तफ्तीश की जाए, और इनका ये भी कहना है कि अगर ये गिल्टी हैं तो ये हर किस्म का अजाला करेंगे, पर्चा भी इनके खिलाफ अगर हो तो ये खुश दिली से कबूल करेंगे और जो भी जुर्माना हुआ खुश दिली से कबूल करेंगे, लेकिन मेरिट पर तफ्तीश होनी चाहिए। और आला हुकाम से इन्होंने यही मुतालबा किया है कि इस केस को मेरिट पर देखा जाए और जिन्होंने झूठी दरखास्तें इनके खिलाफ दी हैं उनके खिलाफ सख्त से सख्त कानूनी चारागोई की जाए। इसके साथ ही अपने मेज़बान राजा उमर को दीजिए इजाज़त। मज़ीद खबरों अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और देखते रहिए न्यूज़ की दुनिया HD पाकिस्तान। जिंदाबाद, पाक फौज, पाइंदाबाद। मज़ीद खबरें और अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल एंड प्रेस द बेल